जानवरों में क्यों कुत्ता ही जन्नत में जाएगा? जब शैतान को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया गया तो उसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर हकारत से थूक दिया था। शैतान का थूक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पेट पर गिरा था और उसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को थूक वाली जगह से मट्टी निकालने का हुक्म दे दिया था। अल्लाह ताला ने उस मट्टी से कुत्ते को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाजरीन, कहा जाता है कि कुत्ते की पैदाइश हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले की मट्टी से की गई, जबकि कुछ रवायात में कहा गया है कि कुत्ते की पैदाइश हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के फ़ौरन बाद हुई है। बल्कि अक्सर हमें यह भी सुनने को मिलता है कि जिस घर में कुत्ते हों वहाँ रहमत का फरिश्ता दाखिल नहीं होता। लेकिन नाजरीन, कुत्ते का जिक्र मुकद्दस किताब कुरान पाक में भी आया है और कहा जाता है कि दुनिया का वाहिद जानवर जो जन्नत में दाखिल होगा यानी जन्नत में जाएगा वो जानवर कुत्ता ही होगा। लिहाजा इन बातों को मद्देनज़र रखकर आज की इस वीडियो में आप जान पाएंगे कि कुत्ता किस शक्ल में जन्नत में दाखिल होगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के फ़ौरन बाद कुत्ते को पैदा करने की क्या वजह बनी थी। वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि कुत्ते और शैतान में ऐसा क्या ताल्लुक है कि जिसके सबब मज़हब इस्लाम कुत्ते को घर में पालने से मना करता है और आखिर कुत्ता ही इंसान पर क्यों भौंकता है। नाजरीन, सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि जिस घर में कुत्ता हो वहाँ यानी उस घर में रहमत का फरिश्ता क्यों दाखिल नहीं होता। इस बारे में हदीस शरीफ में एक वाक़या आता है कि हज़रत मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक मर्तबा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नींद से बेदार हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत गमगीन और परेशान नजर आ रहे थे। मैंने पूछा कि हुज़ूर आपकी कैफियत बदली बदली क्यों है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने रात को आने का वादा किया था मगर वो मुकर्ररा वक़्त पर नहीं आए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस परेशानी के सबब यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम तो वादा खिलाफ ही नहीं कर सकते, तो उनके ना आने की क्या वजह हो सकती है। पूरा दिन इसी तरह गुजर गया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद आया कि आपकी चारपाई के नीचे कुत्ते का एक बच्चा बैठा था। आपने उसको उठवाया और उस जगह को साफ करके वहां छिड़काव किया गया। उसके बाद हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकर्ररा वक़्त पर ना आने की शिकायत की तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी चारपाई के नीचे कुत्ता बैठा था और हम उस घर में दाखिल नहीं होते जिसमें कुत्ता या तस्वीर हो। बल्कि एक और हदीस में यूं मिलता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स शिकार या रेवड़ की हिफाजत या खेती की हिफाजत के अलावा कुत्ता पालता है तो उसके अजर से एक किरात कम किया जाता है, यानी उसके सवाब से एक किरात कम की जाती है। नाजरीन, साबित हुआ कि घर में फरिश्तों के दाखिल ना होने और बर्तन ना पाक करने और दूसरी बहुत सी वजूहात पर कुत्ता घर में रखने से मना किया गया है। जब घर में कुत्ता पला होता है तो वो घर वालों की बेखबरी में खाने पीने के बर्तन वगैरह में मुंह डालता है और शायर यानी बिल्कुल ही खबर ही नहीं होती, क्योंकि घर वाले बाहर होते हैं या कहीं चले जाते हैं तो इसलिए उनको पता नहीं चलता। इसलिए वो उन बर्तनों को धोए मांजे बगैर ही उनमें खाते पीते हैं। लेकिन मजहब इस्लाम ने सिर्फ 3 सूरतों में कुत्ता रखने की इजाज़त दी है, यानी शिकार, खेती बाड़ी या मवेशियों के लिए कुत्ता पाला जा सकता है, यानी मवेशियों की देखभाल के लिए, उनकी रखवाली के लिए। नाजरीन, कुत्ते की पैदाइश के मुतालिक ये भी जान लीजिए कि मज़ाहिब की किताबों में लिखा है कि इब्लीस यानी शैतान जिन था और अल्लाह ताला ने उसकी इबादत के बायस उसे फरिश्तों में शामिल कर लिया था और उसे उनका सरदार बना दिया था। उसके बाद उसकी रियाजत का सिलसिला जारी रहा। इस कायनात का कोई ऐसा चप्पा या कोई टुकड़ा ना रहा कि जिस पर उसने इबादत ना की हो, जिस पर इब्लीस ने सजदा ना किया हो। ये उन सजदों, उन रियाजतों, उन इबादत का नतीजा था कि अल्लाह ताला ने इब्लीस को फरिश्तों का सरदार बनाया। लेकिन फिर शैतान गुरूर का शिकार हो गया। उसने मिट्टी के पुतले यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया। जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से बनाया तो सबको कहा कि इसको सजदा कराओ, यानी इनको सजदा किया जाए। लेकिन इब्लीस के अंदर एक गरूर था। उसने कहा, मैं आग से बना हूँ, ये मिट्टी से बना है, मैं इसे सजदा क्यों करूँ। उसने सजदा करने से इनकार कर दिया और यहाँ से खैर और शर की ताकतों के दरमियान जंग का आगाज हो गया।
قدیم صحائف نے لکھا ہے کہ جب شیطان کو حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا تو اس نے حضرت آدم علیہ السلام پر حقارت سے تھوک دیا تھا۔ شیطان کا تھوک حضرت آدم علیہ السلام کے پیٹ پر گرا تھا اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو تھوک والی جگہ سے مٹی نکالنے کا حکم دے دیا تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یہ مٹی نکالی تو حضرت آدم علیہ السلام کے پیٹ پر ایک چھوٹا سا سوراخ بن گیا۔ یہ سوراخ ناف کی شکل میں آج بھی ہمارے پیٹ پر موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس ناف کی مٹی سے جس پر شیطان نے تھوکا تھا اسے کتے کو بنایا تھا۔ ناظرین، کتے کی تخلیق کے متعلق دوسری روایت یہ بھی ملتی ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اما حوا سلام اللہ علیہا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین پر بھیجا تو شیطان نے زمینی درندوں کو ورگلایا کہ وہ ان دونوں کو کھا جائیں، تو تب اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتے کو پیدا کیا جس سے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اما حوا سلام اللہ تعالیٰ علیہا کی ان درندوں سے حفاظت فرمائی۔ یعنی کتے کی پیدائش حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر بھیجنے کے فوراً بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمائی۔ ناظرین، کتے میں 3 خصلتیں ہوتی ہیں۔ یہ انسان سے محبت کرتا ہے۔ کتا انسان سے محبت کیوں کرتا ہے وہ بھی اس ویڈیو میں آپ کو بتاتے ہیں، کیونکہ انسان بھی مٹی سے بنا ہوا ایک پتلا ہے اور کتا بھی مٹی سے بنا ہوا ہے، اس لیے کتا انسان سے محبت کرتا ہے۔ کتے کے بارے میں اگر آپ کو یہ بتایا جائے کہ یہ رات کو کیوں جاگتا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ مٹی کو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ہاتھ لگے تھے۔ اور ہاں، کتا انسان پر کیوں بھونکتا ہے؟ اس لیے بھونکتا ہے یہ انسان پر کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی مٹی میں شیطان کا تھوک شامل ہے، اور کتا دنیا کی واحد مخلوق ہے جو شیطان کو دیکھ سکتی ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ رات کے اندھیرے میں کب شیطانوں کے قافلے آسمان سے اترتے ہیں تو کتے اوپر دیکھ کر ایک خوفناک آواز نکالتے ہیں۔ ناظرین، غیر مسلم اقوام خالص کے یعنی خالصتاً یورپ میں اب کتے کو گھر کا ایک فرد سمجھا جاتا ہے۔ جن خواتین نے یہاں کتے پالے ہوتے ہیں تو وہ کہتی ہیں کہ اگر تمہیں مجھ سے محبت ہے تو میرے کتے سے بھی محبت کرنا ہوگی، یعنی اپنے خاوند سے کہتی ہیں۔ یہاں تک کہ یورپ میں کتوں سے محبت اب حرام کاریوں میں بدل چکی ہے۔ بس یہ بات یاد رکھیے، کتا چاہے کتنا ہی وفادار کیوں نہ ہو، اگر آپ نے کھیتی کی حفاظت، شکار یا اپنے جانوروں کے ریوڑ کی حفاظت کے لیے نہیں پالا تو پھر بس یہ بات یاد رکھیے، کتا کتنا ہی وفادار کیوں نہ ہو، اگر آپ نے ان 3 چیزوں کے لیے نہیں پالا یا ان 3 چیزوں کے لیے نہیں رکھا، پھر آپ روزانہ آپ کے اجر سے ایک کرت کم کی جائے گی، یعنی آپ کے جتنا بھی ثواب ہوگا آپ کی یعنی نیکیاں ہوں گی، آپ کی نیکیاں کم ہوتی رہیں گی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کرت کو احد پہاڑ سے تشبیہ دی ہے۔ اب آپ خود اندازہ کر لیجئے کہ کس قدر اجر آپ کا روزانہ گوا رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ اعراف میں ولم بن واورا یعنی باورا ذکی ایک نیک اور آپ شخص تھے، پھر اس نے نفس کی لذت اور دنیا پرستی کے کام شروع کیے تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو کتے سے تشبیہ دی ہے۔ وہ روز قیامت کتے کی شکل میں داخل ہوگا اور اصحاب کہف کا کتا بلن بن باورا کی شکل میں جنت میں جائے گا۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیاہ کتے کو شیطان کہا ہے، بلکہ طبی ماہرین کے مطابق ناپاک جانوروں کو پالنا وباؤں کا باعث ہے، بیماریوں کا باعث ہے، خطرناک جراثیم اور وبائیں جانوروں سے انسانوں میں منتقل ہوتی ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال قبل جو احکامات بتائے، آج کی جدید سائنس سے اس کی تصدیق ہو رہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی تصدیق ہو رہی ہے۔ طبی ماہرین کے متفقہ رائے ہے کہ جانوروں میں پائے جانے والے خطرناک جراثیم انسانوں میں منتقل ہوتے ہیں جو وبا پھیلنے کا باعث بنتے ہیں، اور اسلام کی روح سے کتا ایک ناپاک جانور ہے۔ اگر ہم اسلام کی تعلیمات پر عمل کریں اور ناپاک جانوروں کو پالنے سے گریز کریں تو خطرات سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ آج کل کتے یعنی کتوں، بلیوں اور دوسرے نحس جانوروں کو پالنے کا فیشن بن چکا ہے، بلکہ پالتو جانوروں کو سٹیٹس سمجھا جاتا ہے، سٹیٹس سمبل سمجھا جاتا ہے۔ ناظرین، اسلام میں یعنی مسلمانوں کو حکم دیا گیا ہے کہ جس برتن میں کتا منہ ڈال دے اسے یعنی پاک کرنے کے لیے 7 مرتبہ دھویا جائے۔ ایک روایت میں 8ویں بار مٹی سے پاک کرنے کے الفاظ بھی ملتے ہیں۔ آج کی سائنس بتاتی ہے کہ کتے میں انتہائی خطرناک جراثیم پائے جاتے ہیں جو برتن کو بار بار دھونے سے ہی ختم ہو سکتے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں دین اسلام کے مقدس احکامات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔